दुनिया का ना हर माँ बाप चाहे वो दुनिया के किसी भी इलाके हिस्से या रीजन से ताल्लुक़ रखता हो, उसकी यही ख्वाहिश होती है, वो यही चाहता है कि उसका बच्चा ना सिर्फ दुनिया में कामयाबी पाए बल्कि एक अच्छा इंसान बन सके, एक अच्छा मुसलमान बन सके, दूसरों के काम आ सके। और आपकी जो तरबियत है ना, वालिदैन की तरबियत ही आपके जो बच्चों का फ्यूचर है वो डिसाइड करती है। आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी प्रैक्टिकल पेरेंटिंग टिप्स बताऊंगी जो आपके बच्चों की तरबियत को ना बहुत बेहतर बना सकेगी और आसान भी बना सकेगी। बेशक मुझे कोई इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मैं बहुत सारे लेक्चर्स सुनती रहती हूँ, बहुत सारी यूट्यूब वीडियोस देखती हूँ, तो इसीलिए मैंने सोचा कि जो बातें मुझे पता हैं, जो सारी बातें मैं आमना के लिए अप्लाई करती हूँ ना, वो मैं आज आपके साथ शेयर कर सकूँ ताकि मेरी बहनों का भी फ़ायदा हो सके। आपका बच्चा चाहे छोटा है या बड़ा है, जो भी उसकी एज है ना, अगर आप अपने बच्चे की अच्छी से परवरिश करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो कल को आपका दोस्त बने, आपसे डरे नहीं, तो सबसे पहले ना अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना सीखें। आजकल का ये जो मशीनी सा दौर है ना, भागम भाग का ज़माना है, हर चीज़ अफरा तफरी में हो रही है। हम पेरेंट्स भी कभी अपने मोबाइल यूज़ करने में बिज़ी होते हैं, माएँ घर के काम कर रही होती हैं, जो फादर्स होते हैं वो बाहर जॉब पे जाती हैं, शाम को थके हारे आते हैं, तो हम ना अक्सर ऐसे करते हैं कि बच्चों को इग्नोर कर देते हैं, उनके साथ टाइम स्पेंड नहीं करते। और इसका नतीजा ये निकलता है कि जो पेरेंट्स हैं और जो बच्चा है ना, उसका जो आपस का इमोशनल बॉन्ड है वो बहुत वीक होता चला जाता है। बच्चा ना अपने आप को माँ बाप से दूर दूर महसूस करना स्टार्ट कर देता है, और फिर वो जो बाहर के रिश्ते होते हैं ना, उनमें वो सारी चीज़ें ढूंढने लग जाते हैं, जैसे कोई टीचर हो गई, कोई रिलेटिव्स हो गए, कोई दोस्त हो गए। तो सबसे पहले आपने अपना और अपने जो बच्चे का रिलेशनशिप है ना, उसे स्ट्रॉन्ग करना है। कम से कम दिन में आधा एक घंटा ऐसा लाजमी निकाला करें जिसमें आप ना ही कोई मोबाइल यूज़ करें और ना ही कोई और डिस्ट्रैक्शन हो, और सिर्फ अपने बच्चों के साथ ना आप सुकून से टाइम स्पेंड करें। और ये बात ना मैं हर एज ग्रुप के बच्चों के लिए कह रही हूँ। अगर आप अपने छोटे से 2-3 साल के बच्चे में ही ये आदत डेवलप करना स्टार्ट कर देंगे ना कि उसका कनेक्शन अपनी माँ के साथ, अपने फादर के साथ स्ट्रॉन्ग है, तो कल को जब वो बड़ा होगा ना, तो वो आपको दोस्त समझेगा। वो अपनी हर अच्छी बुरी बात ना आपके साथ शेयर करते हुए बिल्कुल भी डर और खौफ महसूस नहीं करेगा। तो चाहे आप जितना मर्जी, यहाँ मैं थोड़ा सा आपको बता दूँ कि मैं बना रही थी आलू मटर का पुलाव, तो बस आप सारी रेसिपी इंजॉय कीजिएगा और साथ साथ हम बातें करेंगे। अच्छा, जो दूसरी टिप है ना, वो ये है कि हमने ना अपने बच्चों को डरपोक, डिपेंडेंट नहीं बनाना। बच्चों को उनकी गलतियों से ना सीखने दें। हम माँ बाप जो है ना, पता है क्या करते हैं, बच्चा कभी भी कोई गलती करने लगता है, हम फ़ौरन टोक देते हैं। अच्छी बात है यार, हम माँ बाप है ना, बच्चों को तकलीफ़ में नहीं देख सकते, लेकिन इतना भी इस तरह से नहीं करना चाहिए कि बच्चा ना कल को डरपोक बन जाए, दूसरों पर डिपेंडेंट होने लग जाए। बच्चों को उनकी गलतियों से ना सीखने देना चाहिए। जब तक कोई ज़्यादा डेंजरस सिचुएशन नहीं है ना, तो बच्चा जो कर रहा है उसको करने दें, बार बार उन्हें रोकें और टोके नहीं। इस तरह तो वो कभी कुछ सीख ही नहीं सकेगा। मैं आपको ना एक छोटी सी एग्जांपल देती हूँ। आजकल ना जो छोटे बच्चे होते हैं, नर्सरी प्रेप 1 क्लास के, अक्सर स्कूल में अपनी कॉपीज़ गुम कर देते हैं, बुक्स गुम कर देते हैं, घर आके हमें बताते हैं, और हम पेरेंट्स फ़ौरन उनको ना वो नई चीज़ ले देते हैं। लेकिन आपने फ़ौरन उनको वो नई चीज़ नहीं लेके देनी, बल्कि उन्हें समझाना है कि अगर तुम इस तरह करोगे तो तुम्हें स्कूल में मसला होगा, टीचर डांटेंगी। जब आप इस तरह करेंगे ना, तो उनके अंदर एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी पैदा होगी, उन्हें एहसास होगा कि हमने अपनी चीज़ों का ना ख्याल रखना है। तो वही ना बात कि बच्चों को उनकी गलतियों से जब तक सीखने नहीं देंगे ना, वो हमेशा डरपोक रहेंगे और वो डिपेंडेंट बने रहेंगे। तो आपने ये हैबिट अपने बच्चों के अंदर डेवलप नहीं करनी, क्योंकि आजकल का ज़माना नहीं है कि बच्चों को डरपोक बना के रखा जाए। और जो तीसरी बात मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ ना, मुझे यकीन है कि ये तो हम सब के यहाँ होता है कि हम बच्चों को अपनी बात मनवाने के लिए, डराने धमकाने के लिए ना चीखने चिल्लाने का सहारा लेते हैं या फिर मार पीट करते हैं, जो कि बहुत गलत है। वो जो हम पुराने ज़माने के ढीठ बच्चे थे ना, हम थे कि 1-2 थप्पड़ खाते थे, रोते पीटते थे और फिर चुप कर जाते थे। लेकिन ये जो आजकल की नई जनरेशन है ना, अगर आप इन पर चीखेंगे, चिल्लाएंगे, गुस्सा करेंगे, तो ट्रस्ट मी, इनका सिर्फ नुकसान ही होगा। आपके इस तरह करने से शायद वक्ती तौर पर बच्चा आपकी बात मान ले, लेकिन ये लॉन्ग टर्म में अगर आप इसी हैबिट को अडॉप्ट किए रखेंगे ना, तो आपके बच्चे आगे चल के ज़िद्दी हो जाएंगे, बदतमीज़ हो जाएंगे और आपकी बातों को ना इम्पोर्टेंस देना बिल्कुल छोड़ देंगे। आमना मेरी बेटी अभी सिर्फ 3 साल की है, लेकिन मैंने ये करके देख लिया है कि जब मैं उसको डांटती हूँ या कभी एक आधा थप्पड़ लगा देती हूँ ना, तो वो बिल्कुल मेरी बात जो सुनना है वो छोड़ देती है। तो आपने बच्चों को प्यार से हैंडल करना है, उन्हें प्यार से समझाना है। और अक्सर ज़्यादातर ये जो मारने वाला काम है ना, हम माएँ कर रही होती हैं, क्योंकि हम घर के कामों से इतनी उकताई भी होती हैं, इतना थकी भी होती हैं, हमें किसी और बात पे गुस्सा आया होता है। और बच्चे जी हमारा सॉफ्ट टारगेट होते हैं, हमें पता है हम उन्हें मार लेंगे, चीख लेंगे, चिल्ला लेंगे, वो आगे से हमें कुछ कह तो सकते नहीं हैं, तो हम उन्हें मारना पीटना या चीखना चिल्लाना शुरू कर देती हैं। अभी आपके बच्चे छोटे हैं, बेशक वो आपकी बात सुन लेंगे और रो धो के चुप कर जाएंगे, लेकिन ये बात ना उनके जो जहन है, जो उनके कच्चे जहन है, उनमें बैठती चली जाएगी, और आगे चल के ना वो ये सोचेंगे जब वो बड़े होंगे कि हमारी मम्मा
ماما بچپن میں ہمارے ساتھ اس طرح کیا کرتی تھیں، تو آپ نے یہ چیخنے چلانے سے مارنے سے اوائڈ کرنا ہے۔ مجھے پتہ ہے یار یہ بہت مشکل ہے، ہم مائیں تھک جاتی ہیں اور ایٹ دا اینڈ ہم بچوں کو بھی مار دیتی ہیں، کبھی اونچا بولنے لگ جاتی ہیں، میں خود ایسے کرتی ہوں، لیکن آہستہ آہستہ کر کے نا آپ نے اپنی اس عادت کو کم کرنے کی کوشش کرنی ہے اور اس کی جگہ بچوں کو پیار سے سمجھانا ہے۔ اور مارنے پیٹنے کا جو سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے نا وہ یہ ہوتا ہے کہ جو بچے کے ذہن ہے نا اس میں ماں باپ کے لیے ڈر پیدا ہو جاتا ہے۔ بچہ اپنی جو باتیں ہیں، اپنی جو غلطیاں ہیں، اگر کبھی اس سے کوئی جانے انجانے میں غلطی ہو جاتی ہے نا وہ آپ کو بتانا چھوڑ دیتا ہے۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے گھر کا ماحول اس طرح کا بنائیں کہ آپ کے بچے بغیر ڈرے بغیر جھجکے آپ کے ساتھ اپنی ہر بات کو نا شیئر کر سکیں۔ اور اگلی عادت نیگیٹو لیبلنگ نہیں کرنی۔ آسان لفظوں میں کہوں تو جب ہم پیرنٹس کو غصہ آیا ہوتا ہے نا تو ہم بچوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں تم تو ہو ہی نالائق، تم سے یہ کام ہوگا ہی نہیں، تم تو کھانا ہی نہیں کھاتی ہو، مطلب ہم اس طرح کی نا نیگیٹو باتیں کرتے ہیں۔ ہم تو یہ سب کچھ پیشہ غصے میں بول رہے ہوتے ہیں، لیکن جو بچے کا کچا ذہن ہوتا ہے نا اس میں یہ جو باتیں ہیں نا وہ نقش ہوتی چلی جاتی ہیں اور بچہ سمجھتا ہے کہ ہاں میری تو پرسنالٹی ہی اسی طرح کی ہے۔ اور میں آپ کے ساتھ اپنی ایک ایگزامپل شیئر کرتی ہوں۔ آمنہ نا جب سے پیدا ہوئی ہے وہ مجھے کھانا پینے میں بہت زیادہ تنگ کرتی ہے، تو میں سب کے آگے بولتی تھی یہ تو کچھ کھاتی ہی نہیں ہے، بالکل نہیں کچھ کھاتی ہے، اور اس کا نتیجہ یہی نکلتا تھا کہ وہ واقعی کچھ نہیں کھاتی تھی۔ آہستہ آہستہ نا پھر میں نے کہنا شروع کیا، اس کے آگے میں نے کلیپنگ کرنا سٹارٹ کی کہ واؤ میری بیٹی تو سارا کھانا کھا لیتی ہے، آمنہ تو بہت اسٹرانگ ہے۔ اور آپ یقین کریں میری اس عادت سے اب یہ نتیجہ نکلا ہے کہ جس طرح وہ پہلے مجھے کھانے پینے میں تنگ کرتی تھی نا اب وہ بالکل بھی تنگ نہیں کرتی ہے، مطلب ابھی بھی کرتی ہے لیکن وہ 60-70% نا عادت کم ہو گئی ہے۔ تو آپ نے کبھی بھی بچے کو نا اس طرح نیگیٹو جملے نہیں بولنے جو ان کے اوپر نا برا اثر ڈالیں۔ فرض کریں اب آپ کے بچے کا رزلٹ اچھا نہیں آیا تو آپ اسے کہنا شروع کر دیں گے تم تو ہو ہی نالائق، اپنے دوست کو دیکھو وہ فرسٹ آیا ہے، اس کے اتنے اچھے نمبر آئے ہیں، تو بچے کو لگے گا یار میری تو کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، میں تو ہوں ہی نالائق۔ بلکہ آپ پازیٹیو جملے استعمال کریں، آپ کہیں بیٹا مجھے یقین ہے کہ جب اگلی دفعہ رزلٹ آئے گا تم مزید محنت کرو گے اور اچھے نمبر لے سکو گے۔ جب ہم بچوں کو اس طرح سے کانفیڈنٹلی بات کرتے ہیں نا، پازیٹیو طریقے سے بات کرتے ہیں، تو پھر بچہ بھی سوچتا ہے کہ یار میرے پیرنٹس میرے ساتھ کتنا اچھا بیہیو کر رہے ہیں، انہیں میرے سے کتنی اچھی امید ہے، اور وہ پھر کوشش کرتے ہیں کہ وہ اچھے کام کریں اور اچھی ہیبٹس کو اپنائیں۔ تو پلیز یہ والی عادت ہم سب ماں باپ میں ہوتی ہے کہ ہم غصے میں نا برے الفاظ استعمال کرتے ہیں، اور آپ نے ہرگز ایسا نہیں کرنا ہے۔ بظاہر یہ جو ساری باتیں میں آپ کو بتا رہی ہوں نا یہ شاید ہم سب کے گھروں میں کہیں نہ کہیں ہوتی ہوں گی، ہم چیختے چلاتے بھی ہیں، بچوں کو برا بھلا بھی کہہ دیتے ہیں، مار پیٹ بھی ہوتی ہے، تو آپ نے نا اب اس سے اوائڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ یہ آج کی جو جنریشن ہے نا ہم اس کو اپنے پرانے طریقوں سے نہیں پال سکتے ہیں جس طرح ہمارے ماں باپ نے ہماری پرورش کی تھی۔ اور اگر آپ ان چھوٹے چھوٹے چینجز کو آج ہی اپنی زندگی میں لے کے آنا شروع کر دیں گے نا، بے شک آپ کے بچے چھوٹے ہیں تو میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ آگے چل کے نا آپ کے بچے آپ کے دوست بنیں گے، کوئی بھی اچھی بری بات ہوگی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، کیونکہ آج کل کا وہ زمانہ نہیں ہے کہ پیرنٹس نا اپنے بچوں پہ نظر ہی نہ رکھیں اور جو بچے ہیں وہ پیرنٹس کے ساتھ اپنی کوئی اچھی اور بری بات شیئر کر ہی نہ سکیں۔ ہم نے انہیں یہ کانفیڈنس دینا ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ اپنی ہر بات نا ہمارے سے آرام سے شیئر کر سکتے ہیں۔ بچوں کا نا دوست بن کے رہنا ہے، اور یہ بات اسپیشلی میں ماؤں کے لیے کر رہی ہوں، کیونکہ جو فادرز ہوتے ہیں، ہسبینڈ ہوتے ہیں، وہ تو آلموسٹ رات کو گھر آتے ہیں۔ ایک ماں کا رشتہ اپنے بچے سے جتنا زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے نا اتنا ہی وہ اس کی اچھے طریقے سے پرورش کر سکتی ہے۔ اچھا نیکسٹ بات، یہ جو 3 سے 4 سال کی ایج ہوتی ہے، ٹوڈلرز ہوتے ہیں جو بچے، انہیں بہت غصہ آتا ہے، وہ بغیر وجہ کے چڑچڑے بھی ہو رہے ہوتے ہیں، رو بھی رہے ہوتے ہیں۔ آمنہ آج کل اسی سٹیج سے گزر رہی ہے، اور چاہے اگر بچے بڑے بھی ہیں تو ایک غصہ آنا نا نیچرل بات ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں جب بچوں کو غصہ آتا ہے نا تو ہم پیرنٹس آگے سے مزید غصہ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ آپ نے ہرگز ایسا نہیں کرنا، بلکہ بچے کو پیار سے سمجھانا ہے۔ آپ کا بچہ رو رہا ہے، ضد کر رہا ہے، تو آپ فوراً اسے کہیں کہ بیٹا آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں تاکہ آپ کا غصہ کم ہو جائے۔ آپ 1 سے لے کے 10 تک گنتی کرنا سٹارٹ کر دیں، آپ گہرے سانس لیں۔ جب آپ اس طرح کہیں گے نا تو بچوں کا غصہ کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت کم ہونا سٹارٹ ہو جائے گا، اور جب وہ تھوڑے سے کام ہو جائیں، جب وہ پرسکون ہو جائیں، تب پیار سے انہیں حق کر کے ان کی بات نا آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کو کیا بات تنگ کر رہی ہے۔ بچے ہیں ان کے اندر بھی ایموشنز ہوتے ہیں، اور جو چھوٹے بچے ہیں 2 سے 3 سال کے، 4-5 سال کے، انہیں نا اپنے جذبات ایکسپریس کرنا نہیں آتا، انہیں صرف رونا آتا ہے یا چیخنا چلانا یا ضد کرنا۔ تو آپ نے انہیں پیار سے سمجھانے کی کوشش کرنی ہے اور ان سے ان کی بات سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ کیا چیز ہے جس کی وجہ سے وہ اتنی ضد کر رہے ہیں اور اتنا زیادہ اریٹیٹ ہوئے ہیں۔ اور بعض دفعہ نا بچوں سے پہلے ہمیں اپنے جذبات اور غصے کو کنٹرول کرنا سیکھنا ہے۔
कई दफ़ा ऐसा होता है कि बच्चों ने कुछ नहीं किया होता और हम बग़ैर वजह के उन्हें गुस्सा करना स्टार्ट कर देते हैं, डांट देते हैं, किसी और बात का गुस्सा उन पे निकाल रहे होते हैं। आपने जो अपने हस्बैंड वाइफ वाले लड़ाई झगड़े हैं ना, वो कभी अपने बच्चों के सामने नहीं करने। इसकी वजह से ना उनके माइंड पे एक बहुत नेगेटिव असर पड़ रहा होता है। अगर कभी भी कोई डिस्कशन करनी हो, कोई बहस करनी हो, तो कोशिश करें कि बच्चे उस वक्त ना आपके रूम में ना हो, क्योंकि ये जो सारी बातें हैं ना, वो बचपन से जब बच्चे सुनते चले आ रहे होती हैं, तो उनके जो माइंड में है ना, पुख्ता होना स्टार्ट हो जाती हैं। हम इन बातों को बहुत कॉमन या लाइटली ले रही होती हैं, लेकिन आपने हरगिज़ ऐसा नहीं करना है, क्योंकि आज आपके बच्चे आपको जो करता देखेंगे ना, आगे चल के वो वही करेंगे और वही ना उनके लिए एक मिसाल बन के रह जाएगा। एक बहुत अहम बात ये है कि बच्चे जो करता अपने माँ बाप को देखते हैं ना, वो ऑटोमेटिकली वही सब कुछ करना स्टार्ट कर देते हैं। अगर आज आप नमाज़ पढ़ेंगे उनके सामने, कुरान पाक पढ़ेंगे, अच्छे काम करेंगे ना, तो आहिस्ता आहिस्ता वो सब कुछ आपके बच्चों के अंदर ना डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगा। इसीलिए आपने अपने बच्चों के सामने एक अच्छी मिसाल बनना है, ताकि कल को आगे चल के वो एक अच्छे इंसान, एक अच्छे मुसलमान बन सकें। बच्चे पालना ना एक ज़िम्मेदारी के साथ साथ एक ऐसी चीज़ है जो इंसान वक्त के साथ सीखता है। उम्मीद है इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर आपने सीखा होगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।